इस वीडियो में आपको मैं रियलिस्टिकली बताऊंगा कि कितने पैसे चाहिए दुनिया घूमने के लिए। बिल्कुल जीरो से मैंने स्टार्ट किया था, कराची के औरंगी टाउन में मैं रहता था और वहां से सफर का आगाज किया मैंने, और आहिस्ता आहिस्ता करके मैंने जो ट्रेवल जर्नी स्टार्ट की थी आज से के लोग के 7-8 साल पहले, वो अभी तक 107 कंट्रीज पे पहुंच चुकी है। मैंने पहला अपना ट्रिप किया था ना दुबई का 2013 में, मुझे आज भी याद है एग्जैक्टली। मेरे पास टोटल 1,70,000 रुपए थे, ठीक है, और उसमें मैंने ट्रिप किया था दुबई का और उस पर मेरा खर्चा आया था 60,000 रुपये। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है आपका? उम्मीद है आप ठीक होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, एक सवाल लोग मुझे अक्सर पूछते हैं कि दुनिया घूमने के लिए कितने पैसे होने चाहिए, क्योंकि मैं जो ऑलरेडी 107 कंट्रीज विजिट कर चुका हूं, तो इसके ऊपर लोग ये समझते हैं और वगैरह अक्सर कमेंट्स भी करते रहते हैं कि मैं या तो कोई बहुत बड़ा करोड़पति आदमी हूँ या कोई मेरे ख़ानदानी जो है बहुत ज़्यादा दौलत जो है मेरे लिए छोड़ी गई है, यानी मैं अमीर था तो इसलिए मैं ट्रैवल कर रहा हूँ दुनिया का। तो इस वीडियो में आपको मैं रियलिस्टिकली बताऊंगा कि कितने पैसे चाहिए दुनिया घूमने के लिए। बेसिकली एक सब्जेक्टिव चीज़ भी है, लेकिन एक जनरल आइडिया मिल जाता है कि जब अभी मैंने इतना ट्रैवल किया है, क्योंकि मैं बेसिकली बिल्कुल ज़ीरो से मैंने स्टार्ट किया था, कराची के औरंगी टाउन में मैं रहता था और वहाँ से सफ़र का आगाज़ किया मैंने, और आहिस्ता आहिस्ता करके मैंने जो ट्रैवल जर्नी स्टार्ट की थी आज से के लोग के 7-8 साल पहले, वो अभी तक 107 कंट्रीज़ पे पहुँच चुकी है। और मज़ीद भी जो है मेरा इरादा है कि मैं जो बाकी कंट्रीज़ है वो भी जो है सारे विज़िट कर लूँ, ताकि पूरा जो है ना एक पिक्चर मेरे सामने आ जाए। अब इसके अंदर मेन चीज़ ये है कि ट्रैवलिंग के लिए पैसे लाजमी बातें चाहिए होते हैं, क्योंकि दुनिया का सफ़र करने के लिए आप ऐसा नहीं है कि बिल्कुल खाली जेब आप बोलेंगे कि आप दुनिया का सफ़र कर लेंगे, ये भी पॉसिबल नहीं है। लेकिन ये बात, इस बात से भी मैं एग्री नहीं करता कि आपको बहुत ज़्यादा पैसे चाहिए ट्रैवलिंग के लिए, क्योंकि मैंने बहुत सारे लोगों को ऐसे भी देखा है जिनके पास बहुत पैसे होते हैं, लाखों करोड़ों रुपए होते हैं, लेकिन वो फिर भी ट्रैवलिंग नहीं कर पाते। या देखो, कुछ लोग ऐसे हैं कि वो तो ट्रैवलिंग उनको पसंद ही नहीं होती ना, वो तो फिर भी समझ में आता है कि अगर किसी को ट्रैवलिंग नहीं पसंद तो समझ आता है उसकी और एक्टिविटीज़ होती है। लेकिन ऐसे भी मैंने लोग देखे हैं जो ट्रैवलिंग पसंद होती है लेकिन फिर भी नहीं कर पाते, या तो कंजूसी की वजह से या कोई और उनका डर वगैरह होता है, ठीक है। तो डिपेंड करता है सारा ये चीज़ों के ऊपर ना। लेकिन जहाँ तक पैसे की बात है तो नॉर्मली आपको ट्रैवलिंग के लिए पैसे चाहिए। कितने चाहिए ये सब्जेक्टिव है, क्योंकि बहुत ज़्यादा पैसे भी नहीं चाहिए और बहुत कम जो है उसमें भी शायद काम ना चल जाए। तो एक दरमियाना रास्ता आप निकाल सकते हैं ट्रैवलिंग के लिए। जैसे मैंने पहला अपना ट्रिप किया था ना दुबई का 2013 में, मुझे आज भी याद है एग्जैक्टली। मेरे पास टोटल 1,70,000 रुपए थे, ठीक है। टोटल कुल मिला के मेरे जितने भी जो है जमा पूंजी थी ना, सारी 1,70,000 रुपए थी, और उसमें मैंने ट्रिप किया था दुबई का और उस पर मेरा खर्चा आया था 60,000 रुपये। तो 1,70,000 में से 60,000 मैंने खर्च किए थे दुबई के ट्रिप पे। और फिर जो है इसी तरह मैंने जो है ना मज़ीद ट्रिप्स वगैरह किए थे। तो अब सवाल ये है कि आपको कितने पैसे चाहिए। तो मैं एक मंथली अर्निंग में समराइज़ कर देता हूँ कि मंथली अर्निंग अगर आपकी इतनी है तो आप आराम से हर महीना तो नहीं, 2-3 महीने बाद एक ट्रिप कर सकते हो ईज़िली, ठीक है। और इसमें ये भी फिर एक फैक्टर आ जाता है कि आप शादीशुदा हो या अकेले सिंगल हो। अगर शादीशुदा हो तो फिर लाजमी बात है बीवी बच्चों के खर्चे थोड़े ज़्यादा होते हैं, तो उसमें फिर आपको अर्निंग ज़्यादा चाहिए अगर आप कंटिन्यू करना चाहते हैं ट्रैवलिंग को। तो बेसिकली लेट्स से कि आप अकेले हो, तो अगर आप 1 लाख से लेके 3 लाख तक भी महीने में कमा लेते हो, जो कि डॉलर में ये $300 से लेके $1,000 तक आ जाता है ना, तो इतना अगर आप कमा लेते हो तो मेरे ख्याल से आप ट्रैवलिंग कर सकते हो। और अगर फैमिली के साथ आप हो तो फिर $1,500 लगा लो, यानी 1 लाख से लेके 4 लाख 5 लाख तक लगा लो। लेकिन वंस अगेन कह रहा हूँ कि आप अगर कम पैसों में भी ट्रेवल कर सकते हो, उसके लिए आपको इतनी ज़्यादा अमाउंट नहीं चाहिए। ये जो अमाउंट मैं आपको बता रहा हूँ ये तो इस तरह की ट्रेवलिंग के लिए कि जैसे आप भाई दूर दूर जाते हो, फ्लाइट्स लेते हो और दूर दूर की कंट्रीज़ में जाते हो, तो उस सूरत में ये है कि आपके पास पैसे थोड़े, टिकट के खर्चा ज़्यादा होता है, फिर वीज़ा का भी खर्चा होता है और अकोमोडेशन वगैरह भी एक्सपेंसिव होती है, तो आपको थोड़ा सा टाइम लगाना पड़ता है ना, और पैसे लगाने पड़ते हैं, वेट करना पड़ता है। लेकिन अगर आप जैसे करीब करीब कंट्रीज़ में जाते हो, जैसे दुबई हो गया, ईरान हो गया, अफगानिस्तान हो गया, ताजिकिस्तान, सेंट्रल एशिया, और अगर एवन मलेशिया, थाईलैंड वगैरह भी, तो वहाँ पे आपका एक्सपेंसेस कम भी हो सकते हैं क्योंकि आप जब सेविंग करते हो ना तो टिकटें वगैरह आप चेक करते हो, कभी कभी टिकटें बहुत सस्ती मिल जाती हैं।
کیونکہ مین جو خرچہ ہوتا ہے نا ٹریولنگ میں وہ ٹکٹوں کا ہوتا ہے، جو جہاز کا ٹکٹ ہوتا ہے وہ مین خرچہ ہوتا ہے. پھر باقی جو خرچے ہوتے ہیں وہ اس سے کم ہوتے ہیں، جیسے اکوموڈیشن وغیرہ کا خرچہ ہو گیا. ایک میں نے ویڈیو بنائی ہے کہ آپ فری میں کیسے ٹریول کر سکتے ہو، وہ ویڈیو بھی آپ واچ کر سکتے ہو. اس میں نے ٹپس بتائی ہے کہ آپ کاؤچ سرفنگ کو کیسے یوز کر سکتے ہو، اور اس کے علاوہ جو ہے مائلز وغیرہ سے کیسے فائدہ اٹھا سکتے ہو. تو اس میں بھی آپ کے پیسے کافی جو ہے وہ کم ہو جاتے ہیں. لیکن ون سیکنڈ فری میں بڑا مشکل ہے، تو کچھ نہ کچھ پیسے آپ کو چاہیے ہوتے ہیں. تو اس لیے اب بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ یار میں 1 سے 3 لاکھ روپے تو بڑے مشکل ہے میرے لیے، تو پھر میں ٹریولنگ کیسے کروں گا. اگر آپ کی لیٹ سے 1 لاکھ سے کم تنخواہ ہے، پاکستان میں آپ رہتے ہو، تو 1 لاکھ سے کم میں بھی آپ کر سکتے ہو. مطلب 1 لاکھ اگر آپ کی تنخواہ ہے لیٹ سے 1 لاکھ پی کے آر، اور اس میں آپ کے خرچے جو ہے نا 30-40 ہزار میں نکل جاتے ہیں، تو پھر رہ جاتا ہے آپ کے پاس 50 یا 60 ہزار. اس میں آپ سٹارٹ میں پاکستان کے اندر ٹریولنگ کر سکتے ہو. اور آپ کو اپنی انکم کے اوپر جو ہے کام کرنا پڑے گا، کہ آپ اپنی انکم جو ہے وہ کسی طریقے سے تھوڑا سا بڑھائیں، تاکہ پھر جو ہے آپ باہر کی ٹریولنگ کر سکیں. اور باہر کی ٹریولنگ سٹارٹ کرنے کے لیے، کیونکہ سٹارٹ بڑا مشکل ہوتا ہے، جب آپ تھوڑا سا سٹارٹ کرتے ہو کم بجٹ میں، پھر آہستہ آہستہ آپ یوزڈ ہو جاتے ہو، اور پھر آپ کو ریئل ٹیکنیکس پتہ چلتی ہے کہ آپ ٹریولنگ میں پیسے کیسے بچا سکتے ہو اور کم پیسوں میں ٹریولنگ کیسے کر سکتے ہو. تو سٹارٹ کرنے کے لیے میں سجیسٹ کرتا ہوں کہ آپ سب سے پہلے ایران جائیں. پاکستان سے ایران جو ہے بائی روڈ جا سکتے ہو. میں خود گیا تھا ابھی ریسنٹلی. گوادر سے بھی جا سکتے ہو. گوادر سے تقریباً 1 گھنٹہ دور ہے بارڈر، اور وہاں سے آپ ایران میں انٹر ہو سکتے ہو. اور دوسرا بھی بارڈر ہے کوئٹہ کی سائڈ سے، لیکن وہ تھوڑا لمبا پڑتا ہے. تو اگر آپ بائی روڈ ایران جاتے ہو نا، تو بہت ہی کم خرچہ ہوگا آپ کا. یعنی لٹرلی آنا جانا آپ 50-60 ہزار میں کر سکتے ہو، ویزا کے خرچہ کے علاوہ، کیونکہ ویزا کا بھی تھوڑا بہت ایکسپینس ہے. اس کے علاوہ افغانستان جو ہے جاؤ. افغانستان ایک بہت ہی خوبصورت جگہ ہے. میں ریسنٹلی گیا تھا، بہت ہی خوبصورت ہے. یعنی کہ آپ کہہ لو کہ ابھی سٹیبل بھی ہے، اتنے مسئلے مسائل بھی نہیں ہے سیکیورٹی کے. تو وہاں پہ بھائی جان آپ ایکسپلور کرو، اور ویزا لے لو یہ تاجکستان، ازبکستان وغیرہ کا. تو وہاں سے انٹری کر سکتے ہو تاجکستان، ازبکستان وغیرہ میں بھی. تو یہ سارا ٹرپ آپ کو افغانستان، تاجکستان، سینٹرل ایشیا کا، یہ بھی لاکھ روپے کے اندر ہی پڑے گا، لاکھ سے اوپر نہیں جائے گا. اور ایران کا بھی میں نے آپ کو بتا دیا. پھر ایران سے آگے آذربائیجان بھی جا سکتے ہو. تو یہ کنٹریز ایسی ہے کہ سٹارٹ کرنے کے لیے کافی اچھے آپشنز ہیں کم سے کم پیسوں میں. اور پھر جب آپ یہاں کا آپ ایکسپیرینس کر لو، تو پھر آہستہ آہستہ آپ اس کو ایکسپینڈ کر سکتے ہو. جیسے پھر آپ تائی لینڈ جاؤ، ملیشیا جاؤ، انڈونیشیا. یہ کنٹریز بھی چیپ ہے، بہت کم پیسوں میں ہو سکتی ہے. لیکن ان کنٹریز کا صرف یہ مسئلہ ہے کہ ٹکٹ تھوڑی ایکسپینسو ہوتی ہے پاکستان سے نا. وہ ٹکٹ کے پیسے جو ہے نا وہ زیادہ ہوتے ہیں، وہ بندے کو جو ہے نا مار دیتا ہے. لیکن اوور آل میں نے جیسے کہا کہ اگر آپ بالکل کمفرٹیبلی ٹریول کرنا چاہتے ہیں، مطلب ہر 3 مہینے 2-3 مہینے بعد ایک ٹرپ کرنا چاہتے ہیں، تو 1 سے لے کے 3 لاکھ اگر آپ کی انکم ہے تو آرام سے آپ کر سکتے ہو. مطلب اتنا مہنگا نہیں ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ یار میرے پاس کروڑ روپے ہوں گے، 20 لاکھ 30 لاکھ ہوں گے مہینے کے، تو پھر میں کر سکتا ہوں. ایسا بھی نہیں ہے. میں نے اپنی شروع کی جو ٹریولنگ کی تھی، میری تو سمجھو کہ 1-1.5 لاکھ روپے انکم بھی نہیں تھی جب میں ٹریولنگ کر رہا تھا. لیکن اس ٹائم ٹو بی ویری آنیسٹ چیزیں چیپ بھی تھی بہت، ٹکٹیں وغیرہ. اب تھوڑی مہنگی ہو گئی ہے. تو میں اب کی حالات کی آپ کو بتا رہا ہوں کہ تھوڑی سی آپ کی انکم زیادہ ہوگی تو آپ کمفرٹیبلی کر سکتے ہو. لیکن اگر کم بھی ہے تو اس میں بھی یہ بائی روڈ وغیرہ کا آپ کرو گے تو اس میں آپ کو کم خرچہ پڑے گا. ٹھیک ہے. اور آپ بتائیں کہ آپ جب ٹرپ کرتے ہو تو آپ خرچے کی وجہ سے کر پاتے ہو، یا ڈر جاتے ہو کہ نہیں یار خرچہ بہت زیادہ ہو جائے گا؟ اور آپ نے سب سے چیپ ٹرپ کون سا کیا ہے، کمنٹ کے اندر بتائیں. ٹھیک ہے. تھینک یو ویری مچ. ملتا ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں بہت جلد.